अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन और मैं हूं बतूल राजपूत। सबसे पहले आज के अहम मामलात आपके ऊपर शेयर करते हैं। अदलिया में तकसीम वाज़ेह हो गई है और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़त का जवाबी ख़त लिखा है और उस ख़त के क्या नुकात हैं वो भी आपको बताएंगे। एक वाज़ेह तसादुम है जो हम विटनेस कर रहे हैं। इलेक्शन एक्ट पर अमल करें या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करें, इलेक्शन कमीशन ने एक और दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करवा दी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फाइनली IMF ने पाकिस्तान को मिलने वाला कर्जा मंजूर तो कर दिया है। 3 सालों में किस्त वार ये कर्जा पाकिस्तान को मिलेगा, लेकिन क्या पाकिस्तान के लिए IMF का ये आखिरी प्रोग्राम होगा? इस हवाले से आरा लेंगे और हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें। मोहम्मद ज़ुबैर साहब सीनियर सियासतदान हैं, सिंध के गवर्नर रहे हैं, बहुत अच्छा आजकल लिख भी रहे हैं। मोहम्मद आदिल साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। ज़ुनैरा अज़हर साहबा ज्वाइन कर रही हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, मैं चाहती हूँ कि आप से गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। सर, ये हो क्या रहा है? आज फाइनली CJ ने ख़त लिख दिया है, जस्टिस मंसूर के ख़त का जवाब दिया है, और मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा अलार्मिंग था, उन्होंने अपने ख़त में लिखा है कि आप कानूनन मुझसे ये पूछ ही नहीं सकते कि मैं किसका नामज़द करूं या नहीं। उन्होंने कहा कि आप ये पूछ ही नहीं सकते कि मैं किसको अपॉइंट कर सकता हूं। और आपको याद है कि जब वो ख़ुद किसी और पोजीशन में थे अपने करियर में, तो वो तवातुर से खतूत लिखा करते थे नामजदगियों के ऊपर, अपॉइंटमेंट्स के ऊपर। तो आज जब वो खुद चीफ जस्टिस हैं तो वो इस तरह के खतूत का बुरा क्यों मना रहे हैं? देखें, बुरा तो नहीं, वो तो बुरे से भी ज़्यादा हद क्रॉस हो चुकी है। द डिवीज़न विद इन द बेंच सुप्रीम कोर्ट कुछ सालों से थी, लेकिन अब उसका बिल्कुल फ़ाइनल फेज़ आ गया। और फाइनल फेज़ इसलिए आ गया कि एक अमेंडमेंट भी साथ खड़ी हुई है, और उस अमेंडमेंट अगर वैसे जैसे तजवीज़ किया गया था तो उसमें फिर दो कोर्ट्स बन जाएंगे, वो पैरेलल कोर्ट्स होंगे। फेडरल कोर्ट जिसमें कहा जाता है कि जस्टिस फायज़ ईसा को ट्रांसफ़र किया जाएगा, तो एक तो सबसे ज़्यादा जो जस्टिस मंसूर और उनके साथी जजेस हैं, उनको जो एक फ़िक्र है और जेन्युइन फ़िक्र है कि वो एक टुथलेस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे, जिसके पास कोई इख्तियारात, कोई पावर्स जो आज तक रही हैं सुप्रीम कोर्ट, जैसे सारी दुनिया में सुप्रीम कोर्ट के पास होती हैं। बिकॉज़ ज़मीनों के केसेस हल करने के लिए या कत्ल के या मर्डर्स के केसेस हल करने के लिए तो नहीं वो उन्होंने ये कैरियर चूज़ किया था। तो एक तो वो उनके तरफ से एक जेन्युइन कंसर्न है। दूसरा कंसर्न एक किसी भी जगह किसी भी मुल्क में ये ज़रूर होगा कि जी अभी जस्टिस फायज़ ईसा को एक महीने से भी कम रहता है, और पार्लियामेंट एक एक्ट पास करती है जिसके तहत उस कमेटी के विंग्स को क्लिप कर दिया जाता है और उनको तमाम इख्तियारात जस्टिस फायज़ ईसा को दे दिए जाते हैं, क्योंकि वो तो उसमें ये है ना कि जस्टिस फायज़ ईसा और नंबर 2, और वो अपनी मर्ज़ी से, तो इसका मतलब वो तो कमेटी बनाने की ज़रूरत नहीं थी। और तीसरी चीज़ ये है कि जस्टिस फायज़ ईसा मेरी नज़र पे इज़ प्रोटेक्टिंग द प्रेजेंट रूलिंग एलीट, और वो हर हद तक जाएंगे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, चाहे वो 2024 के इलेक्शन के हवाले से जो एतराज़ात हैं और शदीद तरीन एतराज़ात हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। अब उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप उससे देख लेना कि जो रिज़र्व सीट्स का मामला आया, रिज़र्व सीट पर जो 8-2 का था, और मैं 8-2 का तो एक फ़ैसला था ही था, इवन बाय पाकिस्तान पोरेस्ट हिस्टोरिकल स्टैंडर्ड्स, हमारी जुडिशरी का जो रहा है, दिस इज़ द लोएस्ट ऑफ द लो। और एक उसकी जो सबसे बड़ी एग्जांपल है कि जी वो उन्होंने जुलाई 13 का फैसला इंप्लीमेंट करने से गवर्नमेंट ने भी, इलेक्शन कमीशन ने रिफ्यूज़ कर दिया, बल्कि राना सनाउल्लाह तो उस हद तक चले गए कि 17 के 17 मेंबर भी अगर कह दें कि जी रिजर्व सीट्स PTI को हम इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे बिकॉज हम आइन शिकनी नहीं कर सकते। अब मसला यहाँ ये हो गया है कि अगर कोई न्यूट्रल आदमी बाहर से बैठ के देखे, वो कहे कि आइन शिकनी कौन डिटर्मिन करेगा? और ये मामला इसी पे आके रुक जाता है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, प्लीज़ आई होल्ड यू हेयर, और ये बहुत अहम नुक्ता है। ज़ुनैरा, मैं चाहती हूँ कि मज़ीद कुछ नुकात जो ख़त के हैं CJ के वो आपके साथ शेयर करूँ। उन्होंने कहा कि जस्टिस मुनीब इन 2 जजेस में से थे जिन्होंने गर्मियों की पूरी छुट्टियाँ ली और छुट्टियों के दौरान अदालत का काम करने के लिए दस्तयाब नहीं थे। और यहाँ पे मैं आपको याद करवा दूँ कि जो इन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की कमेटी के हवाले से चेंजेस की हैं, उसमें एक नुक्ता ये था कि अगर कोई दस्तयाब नहीं होगा तो हम अपनी मर्जी का जज लगा देंगे, जिस पे नाराज़ होकर जस्टिस मंसूर साहब ने ख़त लिखा है। तो यहाँ पे अगर कोई दस्तयाब नहीं है तो कंफर्टेबली अपॉइंटमेंट कर ली, लेकिन अगर कोई छुट्टियों की वजह से दस्तयाब नहीं है, किसी और की वजह से दस्तयाब नहीं है, तो वो एक कानूनी जवाज़ बना दिया उनको अपनी कुर्सी से हटाने का।
ساری چیزیں اسی طرح ہو رہی ہیں. اسی طرح کے خطوط خود آنریبل چیف جسٹس پہلے خود بھی لکھتے رہے ہیں, لمبے لمبے خط. جب بندیال صاحب بینچ بناتے تھے اور سو موٹو پہ جاتے تھے تو ہم نے ان کے خطوط دیکھے ہیں. اس کے بعد اگر تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو پہلے پارلیمنٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے ذریعے سے یہ کہا کہ آپ کس طریقے سے مقرر کریں گے, کیسز کیسے پک اپ کریں گے, 3 کی کمیٹی ہوگی اور یہ بہت زیادہ پاورفل ہے, ایک بندہ تو چیزوں کو ہم ڈیوالو کر رہے ہیں. اور آج پارلیمنٹ کو اپنی کی ہوئی جو چیزیں ہیں وہ ریورس کرنی پڑ رہی ہیں ایکٹ کے ذریعے سے, یعنی کہ آرڈیننس کے ذریعے سے. تو یہ پارلیمنٹ ویک ہو رہی ہے کہ اسٹرانگ ہونے کے لیے اسٹرگل کر رہی ہے؟ پہلے تو یہ ڈٹرمن کر لیں, somebody should ask the parliament کہ یہ آپ کو آج آرڈیننس کی ضرورت کیوں پیش آ گئی. دوسرا, آرڈیننس غیر آئینی نہیں ہے, nobody says کہ unconstitutional ہے, but it is the weakest form of democracy. ان کنٹریز میں جہاں پہ ڈیموکریسی بالکل اتھارٹیرین رول کے نیچے دبی ہوئی ہوتی ہے وہاں پہ یوز ہوتے ہیں, اور وہ کوئی 6-7 کنٹریز ہیں دنیا میں صرف جو 20% آف دا ٹوٹل گلوبل آرڈر میں آتے ہیں. تو کیا پاکستان ادھر چلا گیا ہے؟ تو پھر آپ پارلیمان کی بالادستی کی جو بات کر رہی ہیں, یہ دونوں چیزیں تو پھر کانٹرڈکٹری ہو گئیں. ایک طرف آپ آرڈیننس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, ہم عمران خان کی گورنمنٹ میں بھی کہتے تھے آرڈیننس فیکٹری لگ گئی ہے, ہم ابھی بھی یہی بات کر رہے ہیں, ہمارے سٹانسز تو چینج نہیں ہوئے. وی آر اونلی آسکنگ کویسچنس کہ آج وہی چیزیں جو قاضی فائز عیسیٰ کو تب غلط لگتی تھی وہ آج ٹھیک کیسے ہو گئی ہیں. اور آج جیسے زبیر صاحب نے کہا کہ جو ایک ٹوتھ لیس ان کو چیف جسٹس بنایا جا رہا ہے, میرا بھی ایک بیسک کویسچن یہ ہے کہ آج کچھ دنوں سے نون لیگ کے سارے لوگ, گورنمنٹ کے سارے لوگ فار دیٹ میٹر, پیپلز پارٹی کے بھی, مثالیں دے رہے ہیں کہ آسٹریا میں 180 سال پہلے کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم ہو گئی تھی. تو آپ آسٹریا والی یہاں پہ باقی چیزیں بھی لاگو کر دیں, لا اینڈ آرڈر بھی لے آئیں, ویسا سیناریو سارا لے آئیں, تو وی ول بی ویری ہیپی ٹو ویلکم دیٹ. سو وہ ایگزامپلز وہیں رہنے دیں. پاکستان جو ایکسیپشن قائم کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ انڈر دا پریٹیکسٹ آف سپریمیسی آف پارلیمنٹ جوڈیشل سسٹم کو کولیپس کر رہا ہے, اور یہ ایک بہت ڈیفیکلٹ ٹریجیکٹری ہوگی, آپ اس سے بعد میں ریورس نہیں کر سکیں گے. بلکہ چارہ بچا کیا ہے؟ کیا کورٹ فلیکسیبل ہو کے نظر ثانی درخواستیں سنے گا؟ کیا کریں گے محمد عادل صاحب؟ اور بطول ایک چیز اس میں ایڈ کر لیں کہ کون سی آئین سے الگ کر کے کیسز میں سن سکتے ہیں. ہر ایوری تھنگ گوز بیک ٹو کانسٹیٹیوشن, بیسک فاؤنڈیشن ساری ادھر ہی ہے. تو کیا آپ ادھر سے نگیٹ کرتے جائیں گے کہ اچھا ہم لیکن وہ ان کا اس میں آرگیومنٹ یہ ہے زنیرہ کہ جو انٹرپریٹیشن کے معاملات ہیں وہ لے جائیں گے آئینی عدالت میں, جو کہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہوں گے ٹو دا سروائیول آف دا گورنمنٹ. کوئی اپنے بیسک رائٹس کے لیے بھی آئے گا نا کہ سڑک پہ اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے, تو بھی اس کا بیسک رائٹ وہیں سے ڈرا ہوتا ہے, انسپریشن وہیں سے ڈرا ہوتا ہے. جی اچھا محمد عادل صاحب, یہ پہلے تو ہم کہہ رہے تھے کورٹ میں ڈویژن ہے, ججز کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے ایکسپوز ہو گئی ہے یہ لڑائی, لیکن اب تو ایک دوسرے کو خط لکھنا, ایک کہہ رہا ہے کہ آپ نے کیوں ہٹایا, دوسرا کہہ رہا ہے آپ کا رویہ بہت سخت تھا, ایک کہہ رہا ہے آپ فل کوٹ دوبارہ بلائیں, تیسرا کہہ رہا ہے آپ مجھے بتا نہیں سکتے میں نے کیا کرنا ہے. نو, دس از ایبسلیوٹلی ایکسپوزڈ اینڈ ڈسٹربنگ. یہ ختم کدھر ہوگا اس خط کے بعد؟ دیکھیں, ایک مہینے سے کم رہ گئے چیف جسٹس کی تقرری نئی چیف جسٹس کے آنے کے حوالے سے, لیکن اس وقت دونوں طرف سے, چاہے وہ جسٹس منصور علی شاہ اور ان کے ہم خیال جج ہوں یا قاضی فائز عیسیٰ ہوں, دونوں طرف سے جو ہے وہ خلاف ورزی ہو رہی ہے, ریڈ لائنز کراس ہو رہی ہیں. منصور علی شاہ کی قیادت میں جو 8 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا ایک مخصوص نشستوں کے حوالے سے, اور بعد میں جو ایک وضاحت جاری کی تھی رجسٹرار نے جو اس کے اوپر اپنا جواب دیا, اس سے بڑا کلیئر ہے کہ انہوں نے بادر ہی نہیں کیا چیف جسٹس آفس کو. ابھی بھی جو منصور علی شاہ جو اپنے قاضی فائز عیسیٰ نے جو اپنے خط میں جس چیز کا ذکر کیا کہ انہوں نے آپ خود ریفیوز کیا, کوئی ریزن بتائے بغیر آپ جو ہے وہ ریفیوز کر کے چلے گئے, اور اب انہوں نے اپنے خط کے اندر قاضی فائز عیسیٰ پہ جو ہے وہ الزام لگایا کہ وہ اس کمیٹی کو نہیں مانتے, تحفظات کا اظہار بھی کیا. تو دونوں طرف سے اس قسم کی صورت حال پیدا ہوئی بھی ہے, اور جسٹس منصور علی شاہ جو ہے وہ یقینی طور پہ جیسے زبیر صاحب کہہ رہے تھے وہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں ججز, چونکہ جسٹس منیب ہیں اس کے بعد اگلے چیف جسٹس, تو بہت کچھ بدل جائے گا کیونکہ آئینی عدالت ہوگی تو وہ سپریم ہوگی, یعنی کہ جو اس وقت منصور علی شاہ کی زیر قیادت جو سپریم کورٹ ہوگی وہ آئینی عدالت کے ماتحت ہوگی, کیونکہ پاکستان کا آئین ہی سپریم ہے. تو پارلیمنٹ میں جو فیصلے ہونے ہیں
वो सुप्रीम अदालत की तरफ जाएंगे तो तनाज़ात तो बनेंगे, अभी भी तनाज़ा है, और आगे जब अदालतें पैरेलल अदालतें होंगी तो और तनाज़ात एक दूसरे के खिलाफ जो है वो खड़े हो जाएंगे। अदालतें जो जिसे कहते हैं पाकिस्तान का अदालती सिस्टम पहले ही बहुत वीक है, तो इस तरह की सूरत हाल के बाद मुझे तो लगता है कि जैसे चीज़ें कोलैप्स हो जाएंगी। जजेस एक दूसरे के खिलाफ जो है वो अभी ख़त लिख रहे हैं, फिर फैसले आने शुरू हो जाएंगे। माजी में भी हमने देखा था कि 10 रुकनी एक बेंच ने जो है वो जस्टिस सजाद अली शाह के खिलाफ उनको चीफ जस्टिस के ओहदे से फारग कर दिया था। तो ये पॉलिटिक्स गो के पाकिस्तान की अदलिया में नई नहीं है, अब मुसलसल चली आ रही है, लेकिन इसको जो है जो सबसे अफसोसनाक बात है वो ये है कि इदारे पीछे रह गए हैं, शख्सियात बहुत आगे आ गई हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो कोई हो, पार्लियामेंट में भी हमें इसी तरह की सूरत हाल नज़र आती है। ठीक। और मोहम्मद ज़ुबैर साहब, इदारों की बात कर रहे हैं मोहम्मद आदिल, तो इदारों में से एक ही इदारा रह गया जिसको ख़त लिखने की नौबत ना आए। ऑन अ वेरी सीरियस नोट, कौन सा इदारा है जिसने एक दूसरे को ख़त न लिखा हो? क्या जजेस ने जुडिशल कमीशन को नहीं लिखा? क्या सियासतदानों ने सीजे को नहीं लिखा? या मुखालिफ जजेस ने सीजे को नहीं लिखा? कौन है रह गया इस मुल्क में जो खतूत का सहारा नहीं ले रहा और उसका काम भी नहीं बना? एक ही इदारा रह गया, व्हाट एवरीबॉडी इज़ अप टू। जी बतूल, एक तो मैं बिल्कुल आपके नाज़रीन के लिए भी एक सिंपल सा बता दूं कि व्हाट इज़ द इशू एट हैंड। हमारा जो आइन है और दुनिया भर में जो सिस्टम चलता है वो चेक्स एंड बैलेंसेस के बेसिस पर चलता है। एक इदारा सबसे ऊपर नहीं होता और बाकी सारे सबसर्विएंट हो। हमारा एक बड़ा अच्छा निज़ाम है जिसमें अगर जुडिशरी आइन में बड़ा अच्छा निज़ाम है। जुडिशरी की एग्जांपल लें तो इट इज़ सपोज टू बी इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जेक्टिव। ये जो अमेंडमेंट लेके आ रहे हैं इसमें जुडिशरी को सबसर्विएंट टू द एग्जेक्टिव बना रहे हैं। उसकी 2 एग्जांपल्स मैं दे दूँ, बहुत सी एग्जांपल्स हैं उस अमेंडमेंट में, बट एक एग्जांपल दे देता हूँ कि जी प्राइम मिनिस्टर विल अपॉइंट द न्यू चीफ जस्टिस ऑफ द फेडरल कोर्ट विच इज़ द ऑल पावरफुल कोर्ट, द सुप्रीम से भी बड़ा सुप्रीम कोर्ट, उसको प्राइम मिनिस्टर लगाएंगे तो सबसर्विएंट हो गए ना नौकरी के लिए, वहाँ उनकी तरफ देखेंगे ना, सब प्राइम मिनिस्टर की तरफ देखेंगे। और इसी तरह अगर हाई कोर्ट का कोई जज है जो 2-4 गलत फैसले दे दे तो उसको उठा के आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बलूचिस्तान में जस्टिस बाबर सत्तार ने सख्त फैसला दे दिया तो उनको 1-2 दफ़ा डराया धमकाया जाएगा, उसके बाद उनको ट्रांसफ़र, व्हाट कैन यू डू अंडर द लॉ, वो तो लॉ बन जाएगा। और तीसरी चीज़ ये है, मैं जो पॉइंट आउट करना चाहता हूँ, जो लोगों को पता होना चाहिए कि व्हाट दिस गवर्नमेंट इज़ ट्राइंग टू डू द रूलिंग एलीट, वो ये है कि देखें, अगर आपका ये इशू है जो कि इशू है कि जी केसेस पेंडिंग रहते हैं, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन 55,000 केसेस पेंडिंग है, 55,000, तो आप कहते हैं कि जी लोगों को इंसाफ नहीं मिलता इसलिए दोनों कोर्ट्स को अलग कर दें। लेकिन अगर आप बाकी देखें जगह, हाई कोर्ट्स जो हैं वो उसमें हर हाई कोर्ट में तकरीबन 3.5 लाख से 4 लाख केसेस पेंडिंग है, और जो लोअर कोर्ट्स हैं उसमें 25 लाख केसेस पेंडिंग है। नाउ यू टेल मी कि किधर जाके इंसाफ को जल्दी बनाने की कोशिश करनी चाहिए। सबसे पहले लोअर कोर्ट, जहां बेचारे गरीब लोग, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास के लोग फंसे हुए होते हैं, वो तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते सुप्रीम कोर्ट में आने का। सुप्रीम कोर्ट में तो फिर भी एलीट आता है ज्यादातर। तो मेरा ख्याल है तो वो जो एक ऑब्जेक्टिव है ना कि जी हम इंसाफ के तकाजे पूरे कर रहे हैं, फास्ट स्पीडी कर रहे हैं, इसलिए 2 कोर्ट्स को, भाई सबसे अगर आपने करना था रिफॉर्म्स करने थे सबसे पहले लोअर कोर्ट्स में करें, फिर उसके बाद हाई कोर्ट्स आए, फिर उसके बाद वो आए, एंड लेट दिस जुडिशरी रिमेन इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जेक्टिव। दैट इज द फंडामेंटल थिंग। वो आप उड़ा देंगे तो फिर सब कुछ खत्म हो जाएगा। और आपने जो सवाल पूछा था कि जी कौन सा इदारा रह गया है, अब वो इदारे का तो जाहिर सी बात है हमारी एस्टैब्लिशमेंट है, दैट इज़ अगेन द ऑल पावरफुल, और हमेशा से हिस्टोरिकली रही है, लोगों की नज़रें भी उस तरफ जाती हैं। 90s की सजाद अली शाह की एग्जांपल दे रहे थे, उसमें भी ज़ाहिर है उस वक्त भी एक एस्टैब्लिशमेंट का बहुत क्रूशल रोल था, और उन्होंने फाइनली जो प्ले किया था उसकी वजह से आप रेजोल्यूशन कह सकते हैं, रेजोल्यूशन इन द फॉर्म ऑफ जस्टिस सजाद अली शाह हु हैड टू स्टेप डाउन, और मेरा ख्याल है प्रेसिडेंट फारूक लगारी ऑल्सो हैड टू स्टेप डाउन। सो इस किस्म के अगर सॉल्यूशंस आएंगे उस तरह से, तो दैट इज़ नो वे। पाकिस्तान को फॉर वंस आइन के हिसाब से चलने दें, और आइन को एक दफ़ा तो आजमा के देख लें। दैट इज़ द ओनली सोल्यूशन टुवर्ड्स दिस थिंग। लेकिन जब तक ये सिस्टम रहेगा और 2024 के इलेक्शन मुतनाज़ा रहेंगे, द गवर्नमेंट, द रूलिंग एलीट विल गो टू एवरी एक्सटेंट, चाहे उसमें डिस्ट्रक्शन हो सुप्रीम कोर्ट की जुडिशरी, जी बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया, जो भी हो वो करने के लिए तैयार है।
اچھا زنیرہ، اب یہ بیگیج کی بات کریں، محمد زبیر صاحب، افتخار محمد چودھری کے دور میں یہ سارا سلسلہ شروع ہوا تھا جب 184(3) کے تحت پائل اپ ہو رہے تھے کیسز، اور تب بڑا اچھا بھی لگتا تھا، بڑا فیسینیٹنگ تھا کہ اچھا کورٹ ہر عوامی مفاد کے ایشو میں انوالو ہو جاتا ہے. تو یہ بیگیج تو انہی کا قصور ہے، ادھر سے ہی چلتا آ رہا ہے، اور یہ فیکٹ ہے کہ پھر کسی بھی سپریم جوڈیشری یا کسی بھی آفیشل سے یہ بیگیج حل نہیں ہوا. بٹ ڈز دیٹ آرگیومنٹ کنونس یو کہ ہم یہ اسی لیے کر رہے ہیں اور اس سے ایٹ لیسٹ یہ بیگیج نیچے آ جائے گا؟ پھر مجھے الیکشن کمیشن کی طرف آنا، اس کا جواب دیجیے. دیکھیں بیگیج میں تو اوور دا ایئرز نہیں، اوور دا ڈیکیڈز ساروں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے. دس از ہاؤ آئی سی اٹ. یہ جو ہائپر ایکٹیویزم ہے جوڈیشری کا، جس میں ایک بیکری کا بھی چیف جسٹس دورہ کر رہے ہیں، ایک ہاسپٹل کا بھی دورہ کر رہے ہیں، یہ سارا ہائپر ایکٹیویزم ہم دیکھتے رہے ہیں. وہ دورہ تھا یا واز ہی بائنگ سم تھنگ اور پرچیز کر؟ فرینکلی کلیئر کر دیں، مجھے نہیں پتا. Sorry? وہ کچھ پرچیز کر رہے تھے یا دورہ کر رہے تھے؟ آر یو شیور؟ نہیں، آئی ایم ویری شیور. میں پوری رسپانسبلٹی سے کہہ رہی ہوں کہ وہ دورہ کر رہے تھے. جی، انہوں نے بالکل چھاپے مارے جا کے ہاسپٹلز میں، اور ایک پرٹیکولر بیکری میں جا کے انہوں نے اس کا فریزر کھول کے بتایا کہ اس کے اندر چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. دس ہیز بین ہیپننگ، دس از آن ریکارڈ. اب آپ جسٹس نثار کی بات کر رہی ہیں زنیرہ؟ ہاں جی. اچھا، لیکن وہ ایک دو دن پہلے سی جے کی بھی ایک ویڈیو ہے، وہ بالکل اس سے ریلیٹ کریے، تو مجھے لگا کہ آپ اس کی بات کر رہی ہیں. اوکے، سو آپ کی بات کو میں آگے بڑھا لیتی ہوں. ابھی کرنٹ سی جے پہ آ جائیں، وہ بھی ریلیٹ کر رہی ہیں چیزیں. تو پھر بیگیج تو سب کا ہوا نا. لیٹس ناٹ پٹ اٹ دس وے کہ فلانے چیف جسٹس نے یہ کیا تھا. یہ ہمیشہ سے میرج آف کنوینئنس کی طرح دو ادارے چلتے رہے ہیں. ایگزیکٹو پارلیمنٹ ایک جگہ کر لیں اس کو، چلیں آپ، اور ساتھ میں جوڈیشری کو کر لیں. جہاں ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے وہاں وہی کچھ ہوتا ہے جو آج ہو رہا ہے. اور ہر چیز ہوتی، ہر امینڈمنٹ، ہر چیز ہوتی ان دا نیم آف پبلک انٹرسٹ ہی ہے. لیکن پبلک کا جو حال ہے وہ آپ کو پتہ ہے. لوگ پناہ مانگتے ہیں کہ ہمیں کہیں کورٹ نہ جانا پڑ جائے، وہ باہر سیٹلمنٹ کر دیتے ہیں، وہ قتل معاف کر دیتے ہیں اپنی فیملی ممبرس کے، لیکن وہ کورٹ کچہری میں نہیں جانا چاہتے. یہ ہے اصل حالت جوڈیشری کی. ٹھیک ہے زنیرہ، ایک اور سوال لے لیجئے، پھر باقی لوگوں کو بھی شامل کریں گے. تھوڑا موضوع سے آگے بڑھتے ہیں. الیکشن کمیشن نے بھی رجوع کیا ہے سپریم کورٹ سے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں وضاحت دے دیں کہ کرنا کیا ہے مخصوص نشستوں کا. کتنی دفعہ الیکشن کمیشن کو وضاحت چاہیے؟ 2 دفعہ مختلف طرح کے ورڈکٹس آ چکے ہیں، وضاحت دی جا چکی ہے 8 ججز کی طرف سے. آپ اس کے طریقہ کار سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، مگر وضاحت آ چکی ہے. یہ بھی کہا جا چکا ہے کہ یہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ ایڈریس نہیں کیا، بلکہ اب الیکشن سب سے زیادہ اہم ہے، ان بنیادوں پہ ایڈریس کیا. اب سپریم کورٹ کو، الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ سے کس طرح کی وضاحت چاہیے؟ دیکھیں وہ وضاحتیں تب تک مانگتے رہیں گے. یہ تو ٹائم بائی کر رہے ہیں نا، یہ تو ٹیکٹکس ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. جب تک آئینی ترمیم ہو نہیں جاتی، جب تک جو کچھ اچیو کرنا ہے وہ ہو نہیں جاتا، تب تک آپ کو پتہ ہے فائل بھی گم جاتی ہے. فائل اتنی لمبی روٹ پہ چلی جاتی ہے، ملتی نہیں ہے، اور جب فائل پہ سائن ہونے ہوتے ہیں اس کو ویلز بھی لگ جاتے ہیں. یہ تو ہمارا سسٹم از دا بیسٹ ایگزامپل ٹو پٹ اٹ دیٹ وے. الیکشن کمیشن واحد ادارہ ہے، باقی اداروں کی طرح بھی کہہ لیں اس کو چلیں، جس نے سوائے اپنے کام کے باقی سب کام کیے ہوئے ہیں. کس کے اوپر کورٹ کی طرح ایکٹ کرنا ہے، کس کے اوپر ورڈ ایکٹس لگانے ہیں، کس کی سائیڈ لینی ہے. الیکشن ٹھیک نہیں کرا سکے، الیکشن وقت پہ بھی نہیں کرا سکے، لیکن آپ دیکھ لیں کہ باقی وضاحتیں، خط لکھنا اور بغیر کنکلوژن کے میٹنگز ختم کرنا، یہی سب کچھ ہو رہا ہے نا. تو یہ کیا پبلک منی نہیں خرچ ہو رہی ان سارے معاملات پہ؟ کیا لوگوں کا نقصان نہیں ہو رہا؟ تو اس لیے آئی ڈونٹ بائی دس آرگیومنٹ کہ اس آئینی ترمیم سے یا اس ساری ایکسرسائز سے کسی قسم کا کوئی لوگوں کو فائدہ ہوگا. آپ کا جو لوور جوڈیشری ہے اس کے اوپر ہی کوئی چیک بیلنس کے لیے امبریلا آپ بنا دیتے تو ہمیں لگتا کچھ نہ کچھ کنیکشن ہے. دس از آل ٹو سپورٹ دا ایلیٹ کیپچر اینڈ ایلیٹ گریب وچ از ہیپننگ ایٹ دا مومنٹ. اب یہ جو الیکشن والا معاملہ ہے کچھ دیر میں اس کو مزید تفصیل سے بات کریں گے، لیکن محمد عادل صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کورٹ نظر ثانی کی درخواستیں لے جیسے کہ لاہور ہائی کورٹ میں فیصلہ محفوظ ہوا ہے، اور سپریم کورٹ بھی نظر ثانی کی درخواستیں ایکسیپٹ کر لے، اور پھر وہ ایک جنرس جیسچر ہو جائے گا کہ ایک لڑائی میں نہیں پڑنا چاہ رہے ہم؟ آپ کو یہ پاسبلٹی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں کلیئرٹی تو دینی چاہیے. نظر ثانی کی درخواست پینڈنگ ہے، اور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 2 چیزیں کی ہیں. ایک تو اس نے وہی پرانا موقف پہ جو ہے وہ اپنی درخواست دائر کی ہے جو تحریک انصاف کا، جب تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی تھی قومی اسمبلی میں اور ڈپٹی اسپیکر نے
फारग कर दी थी असम्बली, और उसी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ ने ये दी थी। अली ज़फ़र जो उस वक्त सदर आरिफ अलवी के वकील थे, उन्होंने ये कहा था कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट की कानून साजी पर पार्लियामेंट की ऊपर जो है वो मदाखलत नहीं कर सकती। तो अब वही सवाल लेकर जो है वो इलेक्शन कमीशन चला गया। असल मकसद तो उसका ये है कि वो 63A का जो फैसला आना है 30 सितंबर को हेयरिंग है, उसके बाद 2-4 दिन लगेंगे रिव्यू पिटिशन में, शायद वो जल्दी फैसला आ जाए, और इस दौरान कानून साजी जो आइन साजी है वो भी उसका प्रोसेस उसके बाद कंप्लीट होगा। तो बेसिकली जैसे जुनैरा कह रही थी, इलेक्शन कमीशन एक तो टाइम ले रहा है, दूसरा जो है वो आइन पार्लियामेंट की जो सुपरमेसी है उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट से राय मांग रहा है। और इसमें बहुत सारे जजेस ऐसे हैं जैसे मंसूर अली शाह समेत, जैसे अतहर मिनुल्लाह, जो पार्लियामेंट की सुपरमेसी की बात करते हैं, पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन की वो हमेशा से प्रोटेक्शन करते रहे। तो उनको जो इलेक्शन कमीशन का जवाब है वो देना चाहिए। कोर्ट ने कोर्ट ने सुनना है, इसी 8 रुकनी बेंच ने अपनी इस पर राय देनी है, तो वो वजाहत के साथ डायरेक्शन उसने जारी करनी है, वो कर देगा मेरे ख्याल में। ठीक, अब यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं और जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो ये डिस्कस करेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन की पोजीशन इन सारे मामलात में मज़ीद कमज़ोर हो गई है या मजबूत हो गई है और वो उस बड़ी लड़ाई से बाहर निकल गया। क्योंकि हमने यही रीरन के बाद देखा था कि इलेक्शन कमीशन ने ये बॉल कोर्ट और गवर्नर के हाउस में फेंक दी थी। ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। 7 अगस्त को इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की, नज़रसानी की, जिसमें कहा गया कि आप हमें बताएं कि फ़ैसले की मज़ीद थोड़ी तशरीह कर दें ताकि थोड़ी आसानी हो जाए। और 14 सितंबर को इलेक्शन कमीशन की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इबहाम को दूर करने के लिए एक तहरीरी ऑर्डर जारी किया गया और जिसमें यह वाज़ेह तौर पे कहा गया कि पीटीआई का सर्टिफिकेट जमा करवाने वाले पीटीआई के कामयाब उम्मीदवार हैं और इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त ताख़ीरी हरवा, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया। लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन को मज़ीद सेटिस्फाई होने की ज़रूरत है। कैसे, अब ये हम आने वाले दिनों में देखेंगे। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, आपने बहुत विटनेस किया है हिस्टोरिकली भी, आप ख़ुद भी सियासतदान हैं, कि कोई सियासी या कानूनी लड़ाई किसी न किसी मंतकी अंजाम पे पहुंचती है। लेकिन जब हम देखें कि 2 जजेस एक दूसरे के सामने आ गए, जब हम ये देखें कि इदारे एक दूसरे के सामने आ गए, तो आप इसको कैसे रिलेट करेंगे? और इलेक्शन कमीशन का अच्छा टाइम शुरू हो गया और अब तनकीद इलेक्शन कमीशन पे कम होगी और बाकी इदारों पे ज़्यादा होगी। इलेक्शन कमीशन इज द मेन कल्प्रिट इन दिस होल थिंग, द मेन कल्प्रिट। अब मैं एक तो काजी फायजी सा और इलेक्शन कमीशन, और इसकी शुरुआत वहाँ से होती है जनवरी 13 के फैसले से, जो काजी फायजी सर ने सिंबल पीटीआई के सिंबल के हवाले से दिया था। और उन्होंने जो भी फैसला दिया, बहरहाल उसके नतीजे पे पीटीआई को इलेक्शन लड़ने की आज़ादी नहीं मिली और वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के तौर पर लड़े विद नो डिफरेंट सिंबल्स एंड सो ऑन। उसके बाद जब ये फैसला रिजर्व सीट्स का आया तो उसमें जो 11 जजेस ने फैसला दिया, जिसमें चीफ जस्टिस साहब भी शामिल हैं, कि जनवरी 13 का फैसला जो है, ये चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि जनवरी 13 का फैसला बल्ला वापस लेने का वाज मिस इंटरप्रेटेड बाय द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। और हमने तो ये कहा ही नहीं था कि पीटीआई इज नॉट अ पार्टी, पीटीआई वालों को पीटीआई के नाम पर इलेक्शन लड़ना देना चाहिए था, सिर्फ उनको डिफरेंट सिंबल्स देने चाहिए थे। ये अब काजी साहब फरमा रहे हैं। तो जब आप ये फरमा रहे हैं और बाकी 10 जजेस भी फरमा रहे हैं, तो पहले तो व्हाट डज इट से अबाउट द इंटीग्रिटी ऑफ द इलेक्टोरल प्रोसेस, कि आप एक इतनी बड़ी जमात को आप कह रहे हैं कि जी आपने गलत तरीके से इलेक्शन कमीशन ने हैंडल किया। अब अगर आप ये कह रहे हैं तो फिर इलेक्शन कमीशन का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है या नहीं बनती? दे आर गोइंग स्कॉट फ्री टिल टुडे। अब जुलाई में भी फैसला आ गया और उस फैसले में ये लिखा हुआ है कि मिस इंटरप्रेट किया था इलेक्शन कमीशन ने, ना उनके लिए सजा है, वो इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे, बार बार वापस पहुंच जाते हैं सुप्रीम कोर्ट। लाइक जुनैरा सेट के वो टाइम बाय कर रहे हैं, बट टाइम बाय कर रहे हैं, लेकिन कोई अगर इस मुल्क में, जिसको बहुत से लोग आज से 10 साल पहले 20 साल पहले भी हमने सुना था कहते हुए बनाना रिपब्लिक, बट इफ there is an example of banana republic where the Supreme Court cannot get its decisions implemented, and this is not the first time that has happened, because हुकूमत रूलिंग एलीट उस वक्त की भी जो आज भी है, जब पंजाब असेंबली का फैसला हुआ था कि 90 डेज, फैसला होने की जरूरत भी नहीं थी बाय द वे,
फैसला होने की तो ज़रूरत थी, वो तो आइन में लिखा हुआ है कि 90 दिन में होना चाहिए था, बट नहीं इम्प्लीमेंट किया। सुप्रीम कोर्ट बीच में इन्वॉल्व हो गई, उन्होंने कहा जी जस्टिस बंदियाल ने क्यों सुमो तो लिया था इनको। भाई आपने तो इलेक्शन कराना था ना, इलेक्शन कमीशन का इससे क्या ताल्लुक था कि 5-4 या 3-2 का फैसला है। इलेक्शन कमीशन ने 45 दिन तक आफ्टर द डिसोल्यूशन ऑफ द पंजाब असेंबली दे डिड नॉट एक्ट। दैट इज हाउ जस्टिस बंदियाल और कोर्ट ने वो लिया था सुमोटो। केपी के इलेक्शन नहीं कराए, कोई सजा नहीं मिली। जब आप कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन इतनी बड़ी बड़ी कर रहे हैं, दबा के कर रहे हैं, कंसिस्टेंटली कर रहे हैं, और उसमें सारे के सारे शामिल हैं, प्राइम मिनिस्टर से लेके नीचे पूरी पार्लियामेंट शामिल है, काबीना शामिल है, दूसरे इदारे शामिल हैं, और इलेक्शन द ओनली थिंग दैट आई कैन अंडरस्टैंड इज इलेक्शन कमीशन को आज एक फोन कॉल आ जाए कि आप इंप्लीमेंट करते हैं, वो करते हैं, बिल्कुल। और दूसरी चीज ये है कि इसकी वजह से जो सारा जो गड़बड़ हुई है, इस वक्त तक फरवरी के इलेक्शन हुए 7 महीने हो गए, इट इज नॉट येट कंप्लीट द पार्लियामेंट, बोथ द नेशनल असेंबली एंड द सेनेट। जी मोहम्मद जुबैर साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आती हूँ, लेकिन वो जो इनकम्प्लीशन की आप बात कर रहे हैं उसको लेजिस्लेटिवली हमारे सियासतदान अहमियत ही नहीं दे रहे। ज़ुनैरा, आपको याद है कि जिस बात की निशानदेही मोहम्मद जुबैर साहब कर रहे हैं, तब भी इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट 2017 के आर्टिकल 57-58 के पीछे छुपता रहा, जिसमें वाज़ेह तौर पे कहा गया था कि कुछ अरसे तक इलेक्शन कमीशन खुद भी इलेक्शंस को डिले कर सकता है, और जब हमने उसकी फर्दर तशरीह देखी तो वो कुछ महीनों पे मुहित हो सकता है, लेकिन साल भर आप ये नहीं कर सकते थे। तो उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन ने स्टैंड नहीं लिया, और अब भी इलेक्शन कमीशन स्टैंड नहीं ले रहा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन बायस्ड है, पार्टी है इस सब में। वो अपना काम तो कर ही नहीं रहे इदारे की हैसियत से, वो तो गवर्नमेंट के साथ खड़े हुए हैं। जब पहला प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल आया था, उस वक्त कौन था लॉ मिनिस्टर? यही लॉ मिनिस्टर थे। उस वक्त उनकी इंटरप्रिटेशन, उनकी जस्टिफिकेशंस डिफरेंट थी। आज भी वही लॉ मिनिस्टर हैं, आज उनकी इंटरप्रिटेशन और जस्टिफिकेशंस डिफरेंट हैं। उस वक्त इसहाक डार ने असेंबली में खड़े होकर कह दिया था कि हम नहीं कराते इलेक्शन, क्या हो गया अगर नहीं होते इलेक्शन? आज भी पार्लियामेंट कह रही है कि हम नहीं मानते आपकी बात, आप क्या कर लेंगे? तो सिचुएशन तो ये पिछले 2-2.5 साल से इसी तरह चल रही है। हाँ, सुप्रीम कोर्ट डिटीरियोरेट किए जा रही है। मुझे तो इस वक्त 2 चीफ जस्टिसेस आमने सामने नज़र आ रहे हैं, एक अपेरेंटली आउटगोइंग जो कि रुकना चाह रहे हैं, या किसी और चीफ जस्टिस किसी और बॉडी के ऊपर बन के बैठने की तैयारी कर रहे हैं, और एक वो जो कि जेन्युइन, जो अभी तक 75-76 ईयर्स से हमारा सिस्टम चल रहा है उसके मुताबिक जिनको बनना चाहिए था। इस वक्त एक हमें ठीक लग रहे हैं, दूसरे गलत लग रहे हैं। कुछ पता नहीं 2 साल बाद जो अभी हमें ठीक लग रहे हैं वो कल क्या कर रहे हो। दैट इज़ द प्रॉब्लम हेयर। इसी तरह जो इलेक्शन कमीशन है वो भी यही कर रहा है। इसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप बल्ले का निशान नहीं दे रहे, आप ठीक कर रहे हैं, बाद में कहते हैं इंटरप्रिटेशन गलत हो गई। तो सुप्रीम कोर्ट क्या झूठ बोलती है, या खुद किसी ना किसी वजह के पीछे खड़ी हो जाती है जाके? अगर ये नौबत सुप्रीम कोर्ट पे भी आ गई है तो फिर हमने देखना किसकी तरफ है, कौन सा आइन, कौन सी इंटरप्रिटेशन, हु इज़ द फाइनल अथॉरिटी हेयर? और अथॉरिटी भी वो वाली जो खड़ी रहे उस बात पे। सो दिस इज़ अ मेस, दिस इज़ अ परफेक्ट स्टॉर्म एक्चुअली। इसलिए अब ये जितना आगे बढ़ेगा ये उतना पोलराइज होगा। ये कहाँ जाके रुकता है ये इस वक्त मेरे ख्याल है जब तक एक टेबल पे सारे नहीं बैठते, कुछ हॉल्ट नहीं लेते कि ये, क्योंकि ये हर एक को बुलडोज करेगा। ये जो इस वक्त कानून बना रहा है ये सब उसकी जद में आएंगे, बट दैट वुड बी टू लेट देन अगेन। ठीक है मोहम्मद आदिल साहब, इलेक्शन कमीशन ये भी एक वजह देता है, वो कहता है कि 12 जुलाई के मुख्तलिफ फैसले पर जब पहले वजाहत मांगी थी तब नया एक्ट मौजूद नहीं था। पार्लियामेंट ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट की सूरत में अब कानून बना दिया है। बताया जाए पार्लियामेंट के कानून पर अमल दरामद करें या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे, इससे ज़्यादा सादगी शायद इलेक्शन कमीशन ने अपनी तारीख में नहीं अपनाई जितना उसने ये लिखने के बाद अपना लिया। असल सवाल तो ये है कि इलेक्शन कमीशन पावर कहाँ से ले रहा है? पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ी है तो उसको पावर कहाँ से मिल रही है? माजी में सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट वज़ीर आज़म को घर भेज देते तो वो पावर कहाँ से लेते? तो वो एक ही जगह से ये तीनों इदारे जो है वो पावर ले रहे हैं। आजकल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़ी है। उसने इलेक्शन नहीं करवाया, जैसे जुबैर साहब कह रहे थे कि आइन की खिलाफ वर्जी की सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर दिया, उसको नहीं माना, लेकिन उसके बावजूद आपने इलेक्शन कमीशन का कुछ नहीं कर सके। आज पार्लियामेंट जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर स्पीकर लिखते हैं कि हमने सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं माननी, आप हमारी बात माने। तो क्यों, कहाँ से आ रही है ये पावर? ये इस्टेब्लिशमेंट से आ रही है। जुबैर साहब तो बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि जब इस्टेब्लिशमेंट का भार जिस तरफ हो जाए वो उसका पल्ला भारी हो जाता है। तो आजकल पार्लियामेंट और हुकूमत का पल्ला भारी है और यकीनी तौर पर इलेक्शन कमीशन साथ मिला हुआ है।
सुप्रीम कोर्ट और एस्टैब्लिशमेंट की लड़ाई है, जिसका यकीनी तौर पर नुकसान जो है अब वो इदारों को हो रहा है। इदारे एक दूसरे के खिलाफ खड़े हैं, एक दूसरे के फैसलों को नहीं मान रहे, जिससे जो है वो आने वाले दिनों में हालात मज़ीद ख़राब होंगे। अब बेहतर होने की कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही। अब पार्लियामेंट आज है, कल नहीं होगी। इदारे तो रहने हैं, ये रियासत के इदारे हैं, लेकिन यहाँ पर शख्सियात की लड़ाई है। शख्सियात जो है एक दूसरे के खिलाफ खड़ी है, अपने मफादात के लिए खड़ी है। वो किसी भी इदारे के सरबराह की हैसियत से मौजूद हैं। उनको अपनी जो शख्सियत है वो इदारे के ऊपर वो फोकियत देते रहे। तो यही मसाइल हैं, और ये मसाइल अब से नहीं चले आ रहे हैं। जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब जब हुकूमत का हिस्सा थे, तो तब मोहम्मद ज़ुबैर साहब को पता है कि ये क्या कुछ होता रहा है और कौन करवाता है ये सारा कुछ। हुकूमतें घर जाती रही है, किसके कहने पे जाती रही हैं। तो ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कर रहा है, वो यकीनी तौर पर एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती कि अभी इस तरह से हो, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट हो, आइन हो, ये इसी तरह वायलेशन होती रहेगी, इसी तरह मामला, तो इसी तरह निज़ाम चलता रहेगा। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, वैसे तो मैं आपसे कुछ और सवाल पूछने वाली थी, लेकिन मोहम्मद आदिल ने अभी कह दिया है कि आपसे सवाल पूछने तो पूछना तो बनता है। वो कह रहे हैं कि आपको पता है कि गवर्नमेंट को कौन घर भेजता रहा है, तो वुड यू लाइक टू शेड सम लाइट ऑन इट? 2014 से लड़ाई शुरू हो गई थी जब घटना हुआ था। उस वक़्त के DGISI जो थे जनरल ज़हीरुल इस्लाम, आपको पता है कि फिर उस वक़्त जनरल राहिल शरीफ जो चीफ थे, उन्होंने आके एडमिट किया प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के सामने कि जी उस धरने के पीछे वो खड़े हुए थे, और आप अगर कहते हैं तो हम उनको निकाल भी देते हैं। और फिर वो 2014 से मामला आगे चला, फिर 2016 में डॉन लीक्स हुआ, विच वॉज नथिंग। मतलब एक भाई लीक हो गई, इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए थी। कौन सी मीटिंग की इंफॉर्मेशन लीक नहीं होती है, और उसकी इतनी बड़ी सज़ा दी। फिर उसके बाद पनामा हो गया। तो उस सब के पीछे जो था उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट खड़ी थी। डिस्क्वालिफिकेशन के पीछे भी, जेल में भेजने के पीछे भी, मरियम नवाज और नवाज शरीफ को जस्ट बिफोर द इलेक्शन दैट वाज डिसाइडेड। एक तो पाकिस्तान में एक बड़ा स्टैंडर्ड रूल है, आइन को आप भूल जाएं, जिसको बाहर भेजा जाता है, जिसका तख्ता किया जाता है, वो वापस नहीं आता, और उसको रोकने के लिए फिर सबसे ज्यादा सब कुछ करना पड़ता है। और एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, ये हमेशा डायरेक्टेड होता है उसके अगेंस्ट जो सबसे पॉपुलिस्ट लीडर होता है, जिस तरह आजकल इमरान खान है। सो एवरीथिंग विल बी डायरेक्टेड अगेंस्ट हिम। फिर हम आज से 5 साल बाद कहेंगे नहीं सॉरी, वो बहुत अच्छे हैं, नवाज शरीफ बहुत खराब है, इनको जेल भेज। लेकिन मोहम्मद ज़ुबैर साहब ये बताइएगा, अगर आप कह रहे हैं कि 2014 से, अगर आप ये कह रहे हैं कि 2014 से जो भी हुआ उसकी जिम्मेदार इस्टेब्लिशमेंट थी और एक गठजोड़ था, तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ कंफर्टेबल रिलेशनशिप्स होना अब तरक्की की निशानी है, तो अब आपके भी बहुत अच्छे रिलेशनशिप थे, आपके क्यों ख़राब हो गए आपकी पार्टी के साथ? देखिए, एस्टैब्लिशमेंट के साथ रिलेशंस ख़राब तो होनी नहीं चाहिए। ज़ाहिर है सिविलियन हुकूमत का अपना रोल होता है, एस्टैब्लिशमेंट का अपना रोल होता है, एंड द टू हैव टू। पाकिस्तान की हिस्ट्री ऐसी रही है कि मैं तो हमेशा से ये मानता था, जब हुकूमत में आया था, जो मैंने हिस्ट्री पढ़ी थी, कि इस्लामाबाद में बैठ के जो हुकूमत वक्त होती है उसको डर लग रहा था। एक आंख उनकी पिंडी की तरफ होती है कि वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या प्लान कर रहे हैं, और पिंडी वाले ये सोचते हैं कि जी इस्लामाबाद में जो रूलर्स हैं ये तो हैं ही ख़राब, पॉलिटिशियंस हैं, करप्ट हैं, करप्शन के केसेस निकालो, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वो रिलेशनशिप तो अच्छी होनी चाहिए, तब जाके मुल्क चलेगा। लेकिन उस रिलेशनशिप का मतलब ये नहीं होता कि ये हाइब्रिड सिस्टम कर दिया जाए कि जी फैसला साजी में, जो कि आइन में नहीं है, फैसला साजी में। लेकिन जी ज़ुबैर साहब, मैंने ब्रेक की तरफ जाने, बट मैं आई रियली वांट टू आस्क यू, लेकिन क्या ये सच है कि आपकी लीडरशिप से ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि आपके बेहतर ताल्लुकात हैं? दिस इज व्हाट आई वांट टू नो। मेरे पर्सनल बेहतर ताल्लुकात है? नहीं जी, मेरा ख्याल है वो ऐसा नहीं था। मैं बड़ा उसको सिंपली एक सेंटेंस में उनके ताल्लुकात जो मेरे साथ अच्छे थे या ख़राब थे, जो भी थे, उनके कहने पर मैं किया था। और बाद में उनके आपस में दोस्ती होगी जनरल बाजवा की और उनकी, तो मुझे बस के नीचे फेंक दिया। इट्स एज सिंपल एज दैट। आई मीन हाई रिस्क गेम में हाई रिस्क गेम में कोई ना कोई तो सफर करता है। आप कह रहे हैं कि आप कह रहे यू वर रिप्रेजेंटेशन ऑफ कोलेटरल डैमेज। मुझे तो स्टोरी से ये समझ आ रहा है, तो सर आप दोबारा दोस्ती कर लेते, आपको किसी ने मना थोड़ी किया था। मैं दोस्ती नहीं कर ले, मेरा बेसिक असूल था। मैं उनसे मिला इसलिए नहीं था कि जी मुझे सिविलियन बालादस्ती पर यकीन नहीं था। मैं तो सिविलियन बालादस्ती की जंग में सबसे आगे खड़ा था, सबसे आगे खड़ा था।
مریم نواز تھی نا سمبل آف ڈیفائنس اینڈ ریزسٹنس, اور وہ اس وقت لیڈ کر رہی تھی اپوزیشن سیاست کو اگینسٹ دا پی ٹی آئی گورنمنٹ اینڈ اگینسٹ دا ملٹری رجیم آف دا ٹائم. میں تو ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا اس بیسس پر کہ سویلین بالادستی ہونی چاہیے جو آئین میں لکھا ہے, جو پاکستان کے فاؤنڈنگ فادرز تھے ان کی طرف سے کمٹمنٹ تھی. تو جب وہاں سے ایک سویلین بالادستی کا ہی کمپرومائز ہو جائے کہ ٹھیک ہے ہم نہیں سویلین بالادستی نہیں چاہیے, اور کب خیال آئے all those years roll back to April of 1993 جب نواز شریف ٹی وی پر آ کے کہا تھا غلام sorry صاحب to کے cut بارے you میں here, just one more question then I have to go back to my topic. تو آپ کو جب لگا کہ آپ پیغام لے کے گئے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ how do you analyze that کہ آپ سے کیا غلطی ہو گئی ہوگی جو پھر انہوں نے آپ کو لگ رہا ہے کہ انہوں نے آپ کو بس سے اتار دیا؟ دیکھیں نا اس میں غلطی جی بتائیے. میرے سے یہ کوئی پوچھا تھا کہ اگر پی ٹی آئی والے آپ کو کہیں تو آپ پیغام دے کے جائیں گے, تو میں نے کہا تھا بھائی میری توبہ, میں آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گا. بیکاز وہ جو ہائی ریز کے دیکھیں اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ جب میٹنگ کرتے ہیں تو آپ پیغام دیتے ہیں, ادھر کا پیغام ادھر دیتے ہیں, ادھر کا واپس پیغام ادھر دیتے ہیں, اور اس میں پھر بعد میں ہوتی مس انڈرسٹینڈنگ. اینڈ سیکنڈ مین ریزن جس کی وجہ سے اگر آپ میرے سے پوچھیں سفر کیا تھا وہ تھا کہ ہماری پارٹی میں دو بیانیے تھے, بڑے کلیئر کٹ دو بیانیے تھے. ایک مفاہمتی بیانیہ تھا لیڈ بائی شہباز شریف, ایک مزاحمتی تھا لیڈ بائی نواز شریف. اور یہ تو اگر دو بھائی نہ ہوتے تو دو ڈفرنٹ پارٹیز ہوتے. اتنا گیپ اور اب بھی ہے تھنکنگ میں, نظریے میں. اوکے تو ظاہر سی بات ہے اگر آپ ایک کے پلیئر ہیں اور مین پلیئر ہیں, دوسرا did not like that because he was after all Shehbaz Sharif was the president of the party and he did not want that approach جو مریم نواز لیڈ کری تھی. یہ بڑا کلیئر ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اس وقت بھی آپ لوگ ہمارے سے پوچھتے تھے دو بیانیے, ہم چھپاتے تھے نہیں جی ان کا بھی مطلب یہی ہے, اس کا بھی مطلب یہ ہے. جو جاتی عمرہ میں پہنچتا تھا آپ بھی چھپاتے تھے محمد زبیر صاحب, آپ بھی چھپاتے تھے ہم سے. چھپاتے تھے نہیں, مطلب چھپاتے کیا تھے, یعنی کہ جب ہم کہتے تھے کہ نون میں سے شی نکل جائے گی تو آپ کہتے تھے نہیں نکلے گی, وہ چھپاتے تھے آپ. جی ہم بالکل ہم اس کو ڈیفینڈ کرتے تھے, ہم پوچھتے تھے آپس میں اس کو کیسے ڈیفینڈ کریں, بیکاز اتنے ڈفرنٹ. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دو ڈفرنٹ ہیڈ کوارٹرز تھے. آئی مین لیٹ می پٹ اٹ لائک دیٹ کہ جی ایک جو جاتی عمرہ میں مریم نواز جہاں, اور ادھر جو لوگ آتے تھے پی ایم ایل این کے, وہ دوسری جگہ نہیں ہوتے تھے, ایک آدھ کامن ہوتا ہوگا, اور جو دوسری جگہ شہباز شریف کے آفس میں ہوتے تھے وہ یہاں نہیں آتے تھے. تو آج کل جو بہت بھاری بھرکم ہمارے منسٹرز وغیرہ ہیں وہ جاتی عمرہ میں تو نہیں آتے تھے. 2019 میں جب مریم نواز نے لیڈ کرنا شروع کیا تھا ریزسٹنس کی کیمپین, اور ان کے ساتھ ہم 4 5 6 لوگ ہوتے تھے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. ڈرتے تھے بیکاز obviously there was pressure, there was intimidation, there was threats, it was not easy. تو وہ ظاہر سی بات ہے وہ کیوں اپنے آپ کو رسک کر, اور پھر وہ بلیو بھی نہیں کرتے تھے کہ کنفرنٹیشن ہونی چاہیے ایک ادارے کے ساتھ. جی محمد زبیر صاحب یہ بالکل جواب دینے کا شکریہ, اینڈ اسٹے ود می. جی عادل صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں. میں زبیر صاحب سے پوچھ رہا تھا کہ ان کو پارٹی کا مستقبل کیا لگتا ہے, کہ مریم نواز جو ہے وہ ڈومینیٹ کر جائیں گی شہباز شریف کے اوپر. اب چھپائیے گا, میں جواب دے دیجیے گا. دیکھیں مجھے مستقبل تو از کمپلیٹلی ان نون, بیکاز پاکستان میں کیا اکھاڑ پھچاڑ ہوگا ان دا نیکسٹ فیو منتھس آئی کانٹ سے, بٹ فرام اے پاپولسٹ اسٹینڈ پوائنٹ پی ایم ایل این از ناٹ دا سیم پارٹی as it existed in 2013 and 18 اور 2021 تک. اب وہ ظاہر سی بات ہے مرہونے میں, that is the key problem in Pakistan. They are dependent on establishment support. وہ جیسے establishment support کے بغیر وہ چل نہیں سکتے. وہ جتنا زیادہ دیر تک جائیں گے اس پروسیس میں, اس سسٹم میں, اتنا زیادہ unpopular ہوتے رہیں گے. اچھا محمد زبیر صاحب, we do have some more questions for you, اور لیکن یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے پھر کنٹینیو کرتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن. زنیرہ, بریک سے پہلے محمد زبیر صاحب سے کچھ سوالات ہوئے. اف یو آر انٹرسٹڈ the ground is all yours if you want to play, and if not that's even right. ایک تو آپ کا سوال جو ہے اس پہ میں آپ کی معصومیت پہ آپ کو داد دیا. آپ نے کہا کہ دوستی دوبارہ کر لیتے ہیں, تو ان معاملات میں اگر دوستی دوبارہ ہوتے 4-5 سال لگ جائیں تو آپ کو پتہ ہے 4-5 سال کافی ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں وداؤٹ ڈیو سپورٹ گزارنے. تو وہ زبیر صاحب بیچارے کہاں سے دوبارہ دوستی کرتے. اگر میسنجر کو ہی شوٹ کر دے تو پھر معاملہ تو ختم ہو جاتا ہے نا.
تو دوسرا یہ کہ نون میں سے شین کی جب ہم بات کرتے تھے تو نون میں سے شین تو نکل آئی نا, پھر شین سینٹر میں پہنچ گئی جو ہمیشہ پنجاب میں ہوتی تھی. تو چینج تو آیا ہے, whether نون لیگ endorses it or not, چینج آیا ہے ڈیفینیٹلی. اور مجھے تو لگتا ہے کہ مریم نواز کا جو وہ بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو, انہوں نے بھی اس کو سرنڈر کیا ہے, اور مفاہمتی بیانیہ جو شہباز شریف کا ہے اس کو اڈاپٹ کر کے ایک بلینڈ آف اے نیو نون لیگ ہمارے سامنے ہے اس وقت. اور یہ الگ بات ہے بہت ویک ہے, بیکاز وہ ووٹ کو عزت دو تو غائب ہو گیا نا جو مین تھا, میجر تھا. تو اس لیے مفاہمتی نون لیگ از دا نیو نون لیگ, اور وہ کب تک چلتی ہے اٹس ویری ڈیفیکلٹ, بیکاز لوگوں کے ساتھ کنیکٹیوٹی ان کی ختم ہو گئی ہے. ویری ویل سیڈ. زنیرہ, آخری چند منٹ ہیں اور مجھے IMF کے حوالے سے شارٹلی آپ سب کا کمنٹ لینا ہے, لیکن اس سے پہلے پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے, وہ سناتے ہیں آپ کو. جی شارٹلی محمد زبیر صاحب, اب چونکہ آپ اکانومی پہ بھی نظر رکھتے ہیں, مجھے بتائیے گا یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں وزیر خزانہ صاحب کہ اس لیے سخت شرائط ہیں کیونکہ ہم شرائط پوری نہیں کرتے 58 سے لے کے اب تک, اور اعتماد کا فقدان ہے اور یہ ساکھ کا معاملہ ہے, تو کیا اب ہماری ساکھ بحال ہو گئی ہے اور وی ول ناٹ بی جوائننگ another بیل آؤٹ پیکیج اینی مور, اور یہ ہم کر لیں گے؟ ساکھ کا تو ٹیسٹ اب شروع ہو گیا نا, اب آپ بورڈ نے اپروو کیا ہے اور یہ 25واں IMF پروگرام ہے. سو ظاہر ہے ہر IMF پروگرام پچھلے IMF پروگرام کے مقابلے میں اس کی شرائط سخت ہوتی ہیں. اٹس اے ویری نارمل تھنگ. جب آپ ورلڈ ریکارڈ کریٹ کریں گے, ورلڈ ریکارڈ فار دا ہائیسٹ نمبر آف ٹائمز ٹو سیک IMF بیل آؤٹ, تو ظاہر سی بات ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ ایگری کرتے ہیں ان سے فارمولا, اور بڑا کمپریہنسو ہوتا ہے, چاہے وہ پبلک سیکٹر کے حوالے سے اداروں کو ٹھیک کرنے, پاور سیکٹر کو ٹھیک کرنے, ٹیکس سیکٹر, ایگریکلچر سیکٹر, آپ تمام چیزیں ایگری کرتے ہیں کہ اوور دا نیکسٹ 3 ایئرز, جیسے اب یہ 3 سال کا پروگرام ہے, ہم یہ امپلیمنٹ کریں گے. اب 3 سال کے بعد اگر وہ آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے, اور جو ہم نے پہلے نہیں کیا کبھی بھی, اسی وجہ سے ہم پھنسے ہوئے ہیں, اسی وجہ سے ہماری اکانومی پھنسی ہوئی ہے. دیکھیں ایک تو اٹس گڈ کہ جی IMF کا بیل آؤٹ آ گیا ہے, لیکن اگر آپ کا فارمولا, اگر کیا پاکستان کا فارمولا ہی 60 سال سے یہ ہے کہ جو آپ کی اکنامک مینجمنٹ ہے دیٹ از اونلی تھرو لونز, مور لونز اینڈ رول اوورز. اف دیٹ از واٹ اکنامک مینجمنٹ از کنسرن, تو ظاہر ہے اس میں ملک کی ترقی تو نہیں ہو سکتی. ملک کی ترقی تو اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کرنے سے ہوگی, ٹیکس جنریشن انکریز کرنے سے ہوگی, ایکسپورٹس انکریز کرنے سے ہوگی, ایجوکیشن سیکٹر کو ریفارم کرنے سے ہوگی, ہیلتھ سیکٹر کو ریفارم, پاور سیکٹر کو, پبلک سیکٹر اینٹیٹیز کو. بس مجھے محمد زبیر صاحب پلیز آئی ہیو ٹو ہولڈ یو ہے. محمد عادل صاحب ویری شارٹلی, تو پھر ہماری ساکھ بحال ہو گئی ہے بیچارے جو پاکستانی ہیں, جی محمد عادل صاحب, وہ دے رہے ہیں نا, میں اور آپ دے رہے ہیں. محمد عادل صاحب دیکھیں ساکھ تو بحال ابھی تو ہونی ہے, 37 مہینے ہم نے ریویو دینا ہے. محمد زبیر صاحب کائنڈلی رک جائیے گا پلیز. محمد زبیر صاحب کین یو ہیئر می؟ مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہمارا ٹیکس ٹو GDP 9% ہے, تو ایسے میں GDP ٹیکس سسٹم پہ کون سا ملک چلتا ہے؟ تو پاکستان کا المیہ تو اصلاحات ہیں کہ اصلاحات ہونی چاہیے, لازمی ہونی چاہیے. اچھا ویری شارٹلی زنیرہ, 30 سیکنڈز لیفٹ. پاکستان کا آخری IMF پروگرام ہے, یس اور نو؟ اگر 25 میں ہم ابھی تک کہیں نہیں پہنچ سکے تو اس کو میں آخری کیسے. بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.